वेलकम बैक नाज़रीन गाल बोल जो सिलसिलो जारी है रुबीना इरफान साहब असां गॾु मौजूद आहिनि पार्लियामेंटेरियन सीनियर उन सां ॻाल्हि ॿोल कंदा रुबीना साहब कफ़ायत शायरी के नारे तो हर पार्टी मारती है कहती कफ़ायत शायरी करो, ये मुमकिन कैसे होगी और इम्प्लीमेंट किस पे किया जा सकता है? ये ब्यूरोक्रेट्स पे किया जा सकता है, सियासतदान पे किया जा सकता है, या आम आदमी पे कहेंगे भाई चीनी पत्ती कम इस्तेमाल करो? मैं ख्याल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये पाकिस्तान के तमाम लोगों पे ये उनका फ़र्ज़ बनता है कि इस मुश्किल घड़ी में वो अपने मुल्क को बचाने के लिए, और जिस हाल में मुल्क हमें मिला है अभी, तो ये चीज़ें ज़रूरी कि हम सबको मिल के, ये नहीं कि खाली गरीब के कंधों पे हो या कोई सियासतदान के कंधे, ब्यूरोक्रेट्स के, तमाम इदारों के, ये सबका फ़र्ज़ बनता है कि वो सेव करें। रुबीना साहब आप कह रही हैं सब पे होगा, तो मतलब कि पॉलिटिकल पार्टीज गवर्नमेंट में आके गलत फैसले करके मुल्क को इस ध्यान पे लेके आए, लेकिन मुश्किल फैसले इम्प्लीमेंट आवाम अपने ऊपर करी है, नाइंसाफ़ी नहीं है? देखिए जी, पॉलिटिकल जो फैसले हैं, जो आप कह रहे हैं कि गवर्नमेंट में आके गलत फैसले उन्होंने किए, ये गलत फैसले उन्होंने नहीं, हो जाते हैं, गलती हो जाती है, कोई जानबूझ के गलती नहीं करता, तो अपनी गलती का तो उन्हें जवाब भी मिल गया, हुकूमत भी चली गई, अपनी गलतियों से चली गई, तो अब उनको भुगतना ही पड़ेगा ये गलती। ये मतलब नाइंसाफ़ी नहीं है कि अगर मुशर्रफ कोई गलत फैसला करता है तो उस वक्त पीपल्स पार्टी आती है, फिर आवाम को कहती है कुछ करो, फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है, नून लीग की हुकूमत आती है, पीपल्स पार्टी की गलत फैसले आवाम पे आती है, मतलब आवाम ही क्यों खमियाजा भुगते? सवाल ये है कि आवाम ही क्यों ज़िम्मेदार है? क्यों ना शुरुआत पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेट जो डिसीजन लेने वाले हैं आवाम के लिए, उनसे की जाए और उसके लिए कोई कानून साजी की जाए? क्या ऐसी तजवीज़ है मुस्तकबिल में? देखिए, अवाम पे नहीं, अवाम ये फैसला खुद करती है, हम जो वोट देते हैं ना, वो फैसला होता है, जो वोट हम डालते हैं उस वक्त हम नहीं सोचते कि हम किसको वोट दे रहे हैं, ये क्या फैसला हम अपनी ज़िंदगी का, हम अपने मुस्तकबिल का उस वोट से करते हैं, तो इसलिए कहते हैं कि वोट को आप सोच समझ करके दें। इन मुश्किल फैसलों से माजी की तरह फिर लॉलीपॉप तो नहीं होगा कि कोई फ़ायदा नहीं होगा? मुश्किल फैसले चलो बीइंग अ टाइम आवाम बर्दाश्त कर ले, फ़र्क पड़ेगा इससे मुश्किल फैसलों से आपके ख्याल में? बिल्कुल पड़ेगा, और पड़ रहा है। कल 3 रुपए डॉलर नीचे नहीं हो गया? वो तो जिस दिन अदम एतमाद आ रही थी उस दिन तो 8 रुपये हो गया था। तो नहीं, तो ये देखें, अगर आप मीडिया गलत, मुंह में गलत अल्फाज डालेंगे, हकाइक पे बात, हकाइक। अवाम, यही जो आपका मीडिया है, ये आपका फ़र्ज़ है, चौथा सुतून जो सबसे अहम सुतून है वो आप लोग हैं, अगर आप लोग पॉजिटिव बातें लोगों को नहीं बताएंगे और लोग पॉजिटिव बातें नहीं सोचेंगे, तो फिर आवाम तो गलती समझेगी ना। हकाइक बताना मुनासिब होता है, हकाइक बताए जाते हैं, हकाइक चाहे पीटीआई हुकूमत ने गलत बताए या सही बताए, जो थे मीडिया ने वो हकाइक आवाम के सामने पेश किए। इस हुकूमत ने अगर मुश्किल फैसलों का नाम लेके आवाम पे बोझ डाला तो हकाइक आवाम पे किसी इस हुकूमत ने बोझ नहीं डाला। 234 पेट्रोल, 600 ऑयल, ये बोझ नहीं है, 7 रुपये यूनिट। आप मुझे ये बताएं, ये किसने किया? मैं भी तो पिछले हुकूमत में थी, हम इत्तेहादी थे, हम क्यों उस तरफ गए? तो उनके अपने हुकूमत ने गलत किए थे, तहरीक के सामने गलत किए थे फैसले। मैं किसी का नाम नहीं लेती, आप मुंह में अल्फाज नहीं डालें। नाज़रीन, जमात इस्लामी जा मेंबर कौमी असम्बली अब्दुल चित्राली साहब असां गॾु मौजूद हैं, उनसां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। चित्राली साहब, हम थोड़ी सी बात कर रहे हैं कफ़ायत शायरी की। एक जानब तो सूद का निज़ाम, जमात इस्लामी उस पर शरई अदालत में भी चली गई, सारा मामला अपनी जगह पे है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये कफ़ायत शायरी होती क्या है और किस पे इम्प्लीमेंट होती है, और वो कौन इम्प्लीमेंट अपने ऊपर नहीं कर रहा? ये किफ़ायत शायरी जो है ना जी, ये उस चिड़िया का नाम है जो पाकिस्तान में नहीं पाई जाती। हो सकता है कि बैरूनी ममालिक, किसी ममालिक, कई ममालिक में होंगे, और किफ़ायत शायरी आप इससे अपने कैमरे को घुमाएं, ये किफ़ायत शायरी की अलामत है, और ये जो गाड़ियाँ खड़ी हैं ये उस कौम की
جو قوم بجلی کے بل ادا نہیں کر سکتی، جو قوم سوئی گیس کا بل ادا نہیں کر سکتی، جو قوم اپنے بچوں کو پڑھائی صحیح تعلیم نہیں دے سکتی، وہ قوم جو اپنے بچوں کو صحت نہیں دے سکتی، وہ قوم جو صبح کھا کے شام کے لیے وہ محتاج ہے، اس قوم کے جو نمائندے ہیں ان کی گاڑیاں آپ ذرا ایک یہ کیمرہ گھما کے دیکھیں، یہی شفایت کاری پارلیمنٹیرین کہتے ہیں کہ یہ تو ان کا ثواب زیدی اختیار ہے جو ملا ہوا ہے، استعمال کرنے میں کیا حرج ہے کچھ پارلیمنٹیرین، تو پھر آپ کو کیا اعتراض ہے اس پہ؟ مجھے اعتراض یہ ہے، دیکھیں جب قوم پہ سختی آتی ہے، سمجھ میں آئی نا، من حیث المجموع حکومت قوم کی ہے نا جی، قوم سے بنتی ہے نا، قوم اگر ووٹ نہ دیں تو یہ اسمبلی کیا قائم رہ سکتی ہے؟ کیا اس میں یہ لوگ آ سکتے ہیں؟ کیا اس طریقے سے یہ جو کچھ ہو رہا ہے، ان کو گاڑیاں مل رہی ہیں، ان کو سہولیات مل رہی ہیں، کرسیاں مل رہی ہیں، کیا یہ مل سکتے ہیں؟ جب قوم منتخب کر کے جن لوگوں کو بھیج رہے ہیں اور وہی لوگ یہاں آ کر قوم ہی کو بھول جائیں تو اس میں قباحت ہی قباحت ہے وہی، اس میں اچھا ہی کیا ہے؟ آپ کے خیال میں کفائف شہری کے گزشتہ 3 دہائیوں سے، ہم تو پہلے کافی دہائیوں سے سن رہے ہیں، پر 21ویں صدی میں 2-3 حکومتیں جو آئیں اس میں سن رہے ہیں بھی کوئی کہتا ہے یونیورسٹی بنائے گا، کوئی کہتا ہے بھی ہیلی کاپٹر کے بجائے سائیکل سے چلیں گے، اب نون لیگ کی حکومت کبھی کہتی ہے کہ چینی پتی کم استعمال کرو، تو خالی عوام پہ امپلیمنٹ ہونا ضروری ہے؟ عوامی نمائندے، بیوروکریٹس یا دوسرے ادارے کب اپنے اوپر امپلیمنٹ کریں گے؟ کیا آپ بینگ اے پارلیمنٹیرین قانون سازی نہیں کر سکتے اس پہ؟ بالکل کر سکتے ہیں، لیکن نہیں، ایسی بات نہیں ہے، یہ قوم کے لیے کوئی بھی نہیں سوچتا، موجودہ حکومت والے بھی نہیں سوچتے، پہلے حکومت والے بھی نہیں سوچتے تھے، انہوں نے تبدیلی کے نام پر تباہی۔ آپ لوگ بھی بینگ اے پارلیمنٹیرین شامل ہیں؟ نہیں، میں بحیثیت نہیں کہ ہم تو پوائنٹ ریز کرتے ہیں نا جی، کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، ہو سکتی ہے؟ بالکل قانون سازی بندہ دیکھیں اس پر اپوزیشن میں کون ہے، جو اپوزیشن میں ہے، آپ کو منع ہے قانون سازی؟ دیکھیں جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ خود 2023 میں مسلم لیگ نون سے وہ ٹکٹ لیا ہوا ہے، وہ کیا اپوزیشن کرے گا؟ اور جو ہم بات کرتے ہیں تو ہماری بات کی کیا وقت ہوگی 5-6 بندوں کی اسمبلی کے اندر؟ ہم تو چاہ رہے ہیں کہ یہاں اسلامی قوانین کا نفاذ ہو، ہم تو چاہ رہے ہیں سودی کاروبار ختم ہو، ہم تو چاہ رہے ہیں عوام کو سہولیات ہو، ہم تو چاہ رہے ہیں کفایت شعاری ہو، ہم تو چاہ رہے ہیں کہ بے جا اخراجات جو ہیں یہ نہ ہو، اس کے لیے ہم آواز اٹھا رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں ہم انڈیویجولی اکیلی حیثیت سے آپ اکیلے ہیں نا ابھی پارلیمنٹ جماعت اسلامی، تو آپ کو کوئی منع تو نہیں، آپ بھی تو کر سکتے ہیں نا قانون سازی پرائیویٹ بل کے تحت، تو آپ لوگ کب لائیں گے قانون سازی؟ ہم لا رہے ہیں، جتنے بل یہاں پڑے ہوئے ہیں کچھ پہلے سے ہم نے جمع کیے ہیں، سود کے خلاف میں نے جمع کیا ہے، دیکھیں سودی کاروبار سے ہم چٹکرا حاصل کریں گے نا، کفایت شعاری آئے گی۔ سود تو ایک الگ چیپٹر ہے، یہاں پہ معاملہ کفایت شعاری ہے۔ نہیں ہے تو آپ کے اسمبلی سے لے کر آپ کے غریب تک اس کا خون چوسا جا رہا ہے، اس میں مالدار ہوتے جا رہے ہیں، غریب سے غریب تر ہوتے جا رہے ہیں، بینکوں کو جو پیسے جمع کرتے ہیں۔ یہ حکومت تو کہہ رہی ہے ہم تو مالدار کے اوپر ٹیکس لگایا ہے نا، غریبوں میں تو نہیں لگایا نا، پھر مالدار کا ٹیکس ہے۔ یہ سیلز ٹیکس کس پہ لگا ہے؟ یہ نہیں کیا مطلب سیلز ٹیکس کیا ہے؟ اب ماچس کے ڈبے پہ بھی ٹیکس دے رہے ہیں خدا کے بندے، ہاں، اور یہ بل ابھی جو آپ کو دکھایا 10,000 اس میں نکالیں، اگر 4,000 4,500 سے زیادہ اس کا بل آیا ہو بجلی کا اصل بل، لیکن باقی ٹیکسز ہیں، یہ کیا ہیں؟ آپ کی خاموشی، آپ آواز تو اٹھاتے ہیں، کچھ نہ کرنا تو بے بسی ہوئی، تو پھر اس پارلیمنٹ میں رہنے کا کیا فائدہ؟ رہنے کا فائدہ یہ ہے کلمۃ حق عند سلطان جائر، ظالم حکمران کے سامنے کلمہ حق کہنا یہ سنت رسول ہے، اور ہم سنت رسول ادا کرتے رہیں گے انشاءاللہ قیامت تک۔ بریک ہیں، بریک ہم